आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। मुबश्शिर रुफाई से खबरें सुनिए। पहले हेडलाइंस पर एक नजर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का 2 रोज़ा दौरा भूटान मुकम्मल। दिल्ली पहुंचते ही की हालिया कार बम धमाके में हुए जख्मियों की इयादत। जम्मू कश्मीर के नौजवान अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करते हुए नई शनाख्त और तरक्की की एक नए सफर पर गामजन। LG मनोज सिन्हा। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने हुक्मरानी के अमल को बुनियादी सतह पर मुस्तहकम करने का दोहराया हुकूमत का अज़्म। और नमूनिया बीमारी मुखालिफ दिन आज। पैथोलॉजी के बैनुल अक़वामी दिन के सिलसिले में तक़रीबात का इनेकाद। अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भूटान का अपना 2 दिन का सरकारी दौरा मुकम्मल कर लिया है। अपने दौरे के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने भूटान के शाह जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक और फोर्थ ड्रुक ग्योल्पो के साथ काल चक्र या व्हील ऑफ टाइम तफवीज़ इख्तियारात का इफ्तिताह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने सोशल मीडिया की एक पोस्ट में इस तकरीब की तफसीलात बताईं। थिम्पू से भूटान से प्रसार भारती की नुमाइंदा श्वेता सिंह ने खबर दी है कि दुनिया भर के बोधों के लिए ये तकरीब इंतहाई सकाफती अहमियत की हामिल है। वज़ीर आज़म ने कल हिमालयाई मुल्क के लिए 4000 करोड़ रुपये की खसूसी रियायती कर्ज का ऐलान किया था ताकि उसके तवानाई के प्रोजेक्टों के लिए रकम फराहम की जा सके। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज भूटान का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके नई दिल्ली पहुंचते ही लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल जाकर वहां दिल्ली कार बम धमाके में हुए जख्मियों की इयादत की। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वज़ीर आज़म ने कहा कि इस धमाके की साजिश करने वालों को कई फरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि 3 दहाइयों तक दहशत पसंदी जम्मू कश्मीर के नौजवानों का सबसे बड़ा दुश्मन रही है, जिसने उनके ख्वाबों और तवक्कुआत को बर्बाद करके रख दिया था। ताहम उन्होंने कहा कि नौजवान और पेशेवर अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करके तरक्की की नई मंजिलों को छू रहे हैं। अवंतीपोरा में इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की यौम तासीस तकरीबात के इख्तितामी इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ दहशत पसंद अनासिर यहाँ के तरक्याती अमल में रखना डालने की कोशिश कर रहे हैं, ताहम उनके अज़ाइम को नाकाम किया जा रहा है। मैं मानता हूँ यहाँ के नौजवानों का सबसे बड़ा दुश्मन यही आतंकवाद और इसका इकोसिस्टम रहा है। आज हमारा नौजवान अपने ड्रीम, अपने एस्पिरेशंस पूरे कर रहा है और यह बात पड़ोसी मुल्क और उनके कुछ सहयोगी आतंकी तत्वों को रास नहीं आ रही। जम्मू कश्मीर और देश में आतंकवाद के जरिए वो आपके सपनों का खून करना चाहता है। ऐसे तत्वों को पहचानना मुझे लगता है और सिक्योरिटी फोर्सेस को इसकी जानकारी देना यह समाज और आवाम की भी जिम्मेदारी है। 5-6 वर्षों में जम्मू कश्मीर के लोगों ने शांति का स्वाद अच्छी तरह से चख लिया है और मैं मानता हूं कि पीस के स्टेक होल्डर भी जम्मू कश्मीर में उनकी संख्या में बड़ी वृद्धि हुई है। आप अपनी नई तकदीर बनाना चाहते हैं, एक नई पहचान आपने बनाई है, आप अपने सपने बुने हैं, उन्हें कायम रखा जा सके, उन्हें पूरा किया जा सके, ऐसा वातावरण यहाँ बना रहे। इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ समाज का भी एक अपना दायित्व है। मैं आप सबसे प्रबुद्ध होने के नाते निवेदन करना चाहता हूँ, पढ़ाई के साथ साथ इस पुनीत काम में भी आपको सहयोग करना चाहिए। तकरीब पर आला तालीम महकमे के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी शांत मनु, IUST के वाइस चांसलर प्रोफेसर शकील अहमद रोमशू, कश्मीर यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर नीलोफर खान, डायरेक्टर सिकिम्स प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ गनाई और दीगर कई अफसरान भी मौजूद थे। इस दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर ने आज इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल श्रीनगर का इफ्तिताह किया। उन्होंने फिल्म साजों से ताकीद की कि वो दहशत पसंदी से मुतासिर अफराद की हालत इज़ार को अपनी फिल्मों के जरिए मंजर आम पर लाएं। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने जम्मू कश्मीर में बुनियादी सतह पर हुक्मरानी के अमल को मुस्तहकम करने और अवामी शिकायत के निपटारे के निज़ाम को फ़ाल बनाने के हुकूमत के अज़्म को दोहराया है। आज सिविल सेक्रेटरीट जम्मू में मुख्तलिफ इलाकों से आए अफराद और वफूद के साथ बात करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत लोगों के मसाइल को हल करने की तरफ खसूसी तवज्जो दे रही है। वज़ीर तालीम सकीना ईतू ने तदरीसी सेशन शुरू होने से पहले तमाम स्कूलों तक किताबें और दीगर मवाद पहुंचाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। श्रीनगर में आज महकमे तालीम की कारकर्दगी का जायज़ा लेने की गरज से मुनक्कदा एक मीटिंग से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ज़्यादा कीमतों पर किताबें बेचने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। जंगलात और माहौलियात के वजीर जावेद अहमद राना ने जम्मू फॉरेस्ट डिवीजन में गैर कानूनी तौर चलाए जा रहे मुख्तलिफ यूनिटों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की हिदायत दी हैं। उन्होंने आज जम्मू में एक मीटिंग से खिताब करते हुए कहा कि इस तरह की यूनिटों से माहौलियाती मंजरनामा मुतासिर हो रहा है।
چیف سیکرٹری اٹل ڈولو نے جموں کشمیر کے دیہی علاقوں کی ترقی کو یقینی بنانے میں کوآپریٹو اداروں کے اہم رول کو اجاگر کرتے ہوئے کوآپریٹو سوسائٹیز کو کامن سروس سینٹروں میں تبدیل کرنے کی ہدایات دی ہیں۔ جموں میں آج کوآپریٹو محکمے کے کام کاج کا جائزہ لینے کی غرض سے منعقدہ ایک میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ محکمے کے کام کاج میں ہر سطح پر جدیدیت لائی جانی چاہیے۔ چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل اپیندر دیویدی نے جدید دور کے جنگی میدان میں ٹیکنالوجی کے ابھرتے ہوئے رول کو اجاگر کیا۔ وہ نئی دلی میں آج دلی ڈیفنس ڈائیلاگ 2025 سے خطاب کر رہے تھے۔ آج نمونیا بیماری مخالف دن ہے۔ آج کے دن اس بیماری سے بچنے کی احتیاطی تدابیر اور لازمی علاج و معالجے کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ صحت کے مرکزی وزیر جے پی نڈا نے اس دن کی مناسبت سے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ حکومت ہر ایک بچے کو نمونیا سے بچانے کے لیے پرعزم ہے۔ جموں کشمیر میں بھی نمونیا کافی لوگ متاثر ہو جاتے ہیں اور لوگ احتیاط برتنے اور لازمی علاج و معالجہ اختیار کر کے اس بیماری سے بچ سکتے ہیں۔ آج کے دن کے تعلق سے گورنمنٹ چیسٹ ڈیزیز اسپتال میں پلمنری میڈیسن شعبے کے پروفیسر اور سربراہ ڈاکٹر نوید نذیر نے آکاشوانی نیوز سری نگر کو بتایا۔ کاز آف نمونیا وائرل انفیکشن ہو سکتا ہے کہ بیکٹیریل انفیکشن بھی ہوتا ہے۔ جو امیونو کمپرومائز پیشنٹ ہوتے ہیں جن کی امیونٹی کم ہوتی ہے ان میں ہم فنگل جو آرگنزم ہے ان سے بھی دیکھتے ہیں کہ نمونیا ہوتا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نمونیا آن دا رائز ہے، اسپیشلی اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ جو ونٹر سیزن ہوتا ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی انسیڈنس کافی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ جو بچے میں ہیں انڈر 5 ان کا امیون سسٹم تو پہلے ہی کمزور رہتا ہے جس کی وجہ سے وہ زیادہ سسپٹیبل ہو جاتے ہیں نمونیا ہونے کے۔ اور اس کے علاوہ جو ڈائبٹکس ہیں، جو ڈفرنٹ کارڈیو ویسکولر ڈیزیز جو مطلع ہے یا کسی کو رینل ڈیزیز ہے یا لیور کی ڈیزیز ہے، یہ سب ان ہائی رسک پیشنٹس میں آتے ہیں جن کا امیون سسٹم ویک ہونے کی وجہ سے ہم دیکھیں کہ جو انفیکشن ہو وہ اسپیشلی نمونیا کا انسیڈنس جو ہے یا نمونیا کا رسک ہونے کا خطرہ جو ہے وہ کافی بڑھ جاتا ہے ان پیشنٹس میں۔ تبھی ہم ان پیشنٹس کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ اسپیشل پریکاشنز لیں ڈیورنگ ونٹر ٹائم، اسپیشلی ویکسینیشن سے ان کی امیون سسٹم بوسٹ اپ ہوتا ہے اور جو رسک آف انفیکشن ہوتا ہے وہ ہم منیمائز کر سکتے ہیں after these vaccinations in these high-risk patients. آج پیتھولوجی کا بین الاقوامی دن ہے۔ آج کے دن طبی نگہداشت کے شعبے میں پیتھولوجی کی اہمیت کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ اس دن کی مناسبت سے شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز سورا میں ایک خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندے نور العین عشرت نے خبر دی ہے کہ تقریب پر ٹاٹا میموریل سینٹر ممبئی کے پروفیسر پیتھولوجی پروفیسر ڈاکٹر سمیت گجرال جبکہ سکمز کے سابق ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر شوکت علی زرگر بھی موجود تھے۔ آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے سکمز کے موجودہ ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف گنائی نے کہا، پریسیجن میڈیسن کی بات ہو رہی ہے جس میں بہت ہی پریسائزلی ایک پیتھالوجی کا ٹیسٹ ہو جائے گا، جینیٹک ٹیسٹ ہو جائے گا اور اس کے بیسس پہ ایک انڈیویجولائزڈ پیشنٹ ٹریٹمنٹ پلان بنایا جائے گا جس میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی یوز ہو جائے گی اور نیور ٹیکنالوجی یوز ہو جائے گی تاکہ انڈیویجولائزڈ ٹریٹمنٹ جس کو پرسنلائزڈ میڈیسن بولتے ہیں وہ ہو جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہم نے ڈسکس کیا کہ پیتھالوجی کے شعبے میں ہمیں ڈائیورسفائی کرنا ہے، ہر ایک پیتھالوجی کے جو برانچ سب برانچز ہو جائیں گی جس میں ہم فیلوشپ شروع کریں گے اور جس میں ہم ٹریننگ ٹیچنگ کا میتھڈ امپرووائزڈ بنائیں گے اور اس سے ہمارے نئے نئے جو پیتھالوجسٹ ڈاکٹر جن کو ہم ٹرین کرتے ہیں وہ پوری دنیا کا پوری کنٹری میں پھیل جائیں گے۔ یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں۔ خبریں آپ آکاشوانی کی موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔ آرٹ آف لیونگ تنظیم کے بانی سری روی شنکر نے کہا ہے کہ کشمیر سیاحت کے لیے محفوظ جگہ ہے اور یہاں کے لوگ کافی مہمان نواز ہیں۔ SKICC سری نگر میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ قدرتی وسائل کے ساتھ ساتھ کشمیر بیش بہا علمی خزانے سے بھی مالا مال ہے۔ جموں کشمیر میں پولیس اسٹیشن شہید گنج سری نگر میں سال 2009 میں درج کیے گئے ایک FIR نمبر 157/09 میں جموں کشمیر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اس وقت کے صدر میاں عبد القیوم کو قوم دشمن سرگرمیوں میں ملوث قرار دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں جموں کشمیر پولیس کے ڈائریکٹر جنرل نرین پربھات نے بلبل باغ برزلہ سری نگر میں ان کا 2 منزلہ مکان اٹیچ کرنے کو منظوری دی ہے۔
जम्मू कश्मीर में दहशत पसंदी के इकोसिस्टम के खात्मे के लिए पुलिस की कार्रवाइयां मुसलसल जारी हैं। आज भी वादी के पुलवामा, कुलगाम, गांदरबल, बडगाम, अनंतनाग और शुपिया अजला के अलावा सोपोर और अवंतीपोरा के दर्जनों मकामात पर छापे मारे गए। इन कार्रवाइयों के दौरान ममनुआ जमात इस्लामी नामी तंजीम से वाबस्ता अफराद के घरों पर छापे मारे गए और तलाशी ली गई। पुलिस ने इन मकामात से कुछ काबिल एतराज मवाद और डिजिटल आलात बरामद करके जब्त किए हैं। दरियासना शुपिया पुलिस ने सोशल मीडिया पर अलहदगी पसंदी के नजरिए को शह देने पर मरकूज एक वायरल वीडियो का नोटिस लेते हुए जैनपुरा पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज की है। इस सिलसिले में मजीद तहकीकात का आगाज किया गया है। रामबन जिले के SSP अरुण गुप्ता और SSP किश्तवाड़ नरेश सिंह ने आज पुलिस, फौज और इंटेलिजेंस एजेंसियों के अफसरान की अलहदा मीटिंग्स में जिले में सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने मुत्तलका एहलकारों और इदारों को अमन बनाए रखने के लिए चौकसी बरतने और आपसी तालमेल बनाए रखने की हिदायत दी। पुलिस अफसरान और एहलकारों की पेशा वाराना सलाहियतों को मजीद निखारने और सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्सेस के साथ तालमेल को मुस्तहकम बनाने के लिए डोडा पुलिस ने एक मुश्तरका कैप्सूल कोर्स शुरू किया है। जिला पुलिस लाइंस डोडा में एक हफ्ते तक जारी रहने वाले इस कोर्स के दौरान अमन कानून को बनाए रखने और रियॉट ड्रिल पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। सांबा जिले के SSP ने आज विलेज डिफेंस ग्रुप के मेंबरान के साथ एक मीटिंग में उन्हें जिले की सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतलिक जरूरी जानकारी दी। जम्मू के सांबा जिले में आज बीजेपी के अरकान असम्बली की एक मीटिंग मुनक़द हुई, जिसकी सदारत पार्टी के प्रदेश सदर और पार्लियामेंट मेंबर सत शर्मा ने की। उन्होंने मेंबरान असम्बली से तलकीन की कि वो इंतजामी खिदमात के फवाइद हर घर तक पहुंचाने को यकीनी बनाएं। मीटिंग से पार्टी के जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन अशोक कोल और दीगर लीडरों ने भी खिताब किया। इस दौरान पार्टी के तर्जुमान गौरव गुप्ता ने कहा है कि तालीम याफ्ता अफराद कौम दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस होना इंतहाई तशवीश की बात है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने दिल्ली में लाल किले के नजदीक हुए बम धमाके की सख्त मजम्मत करते हुए इसे एक बुज़दिलाना और गैर इंसानी अमल करार दिया है। एक बयान में उन्होंने सोगवार कुंभों के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया है। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने डोडा जिले के सब डिवीजन गंदूह भलीसा के ग्वाड़ी बाजार में आग की एक वारदात में कई इमारतों के खाकिस्तर होने पर भी दुख का इजहार किया है। PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने भी नई दिल्ली में हुए कार बम धमाके की मजम्मत की है। पार्टी कारकुनों के एक इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने हुक्काम पर जोर दिया कि वो इस हादसे की शफाफ और मुनसिफाना तहकीकात अमल में लाएं। उन्होंने कहा कि मासूम अफराद को परेशान नहीं किया जाना चाहिए। इस मौके पर गांदरबल से ताल्लुक रखने वाले कई अफराद ने PDP में शमूलियत इख्तियार की। मुनशियात के कारोबार के खिलाफ अपनी कार्रवाई जारी रखते हुए पुलिस ने जनूबी कश्मीर के अनंतनाग और पुलवामा अजला में 5 ड्रग स्मगलरों को गिरफ्तार किया है। उनके कब्जे से भंग की कुछ मकदार बरामद की गई है। जम्मू सूबे के पुंछ जिले में पुलिस ने गैर कानूनी कानकनी में इस्तेमाल की जाने वाली 2 गाड़ियों को जब्त किया है। जम्मू पुलिस ने ऑपरेशन रिकनेक्ट के तहत लोगों को राहत पहुंचाते हुए चोरी हुए 50 स्मार्टफोन बरामद किए हैं। बरामद हुए ये फोन उनके असल मालिकान के हवाले किए गए हैं। आम लोगों ने पुलिस की इस कार्रवाई की सराहना की है। इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भगवती नगर जम्मू में 69वें कौमी स्कूल गेम्स के तीसरे मरहले के तहत अंडर 19 बॉयज टाइकंडो मुकाबले आज चौथे रोज भी जारी हैं। जम्मू कश्मीर के खिलाड़ियों ने अब तक 7 मेडल हासिल किए हैं। कई खिलाड़ियों ने आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर के साथ बात करते हुए अपने तासुरात का कुछ इस तरह इजहार किया। मेरा नाम अयान महाजन है, मैं जम्मू से ही बिलोंग करता हूँ। रिसेंटली हेल्ड हुए 69th नेशनल स्कूल गेम्स में मैंने सिल्वर मेडल जीता है अबव 78 वेट कैटेगरी में। इस जीत के लिए मैं सबसे पहले तो अपने कोच अतुल पंगोत्रा सर को ठहराता हूँ। मैं पूरे यूथ वेलफेयर स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को भी बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। मेरा नाम हारिस गुलजार है और मैं कश्मीर शोपियान से हूँ। रिसेंटली हमारे यहाँ पे 69 SGFI हुआ है और मेरा उसमें ब्रॉन्ज मेडल है अंडर 48 kg। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे अतुल सर पर, मेरा कोच आकिब गुलजार, JDC मैम और ये यूथ सर्विस स्पोर्ट्स में। मेरा नाम शिवांश राजपूत है और मेरा रिसेंटली 69 नेशनल गेम्स में गोल्ड मेडल आया है अंडर 45 kg में। और मैं ये अपना श्रेय पूरा अपने अकेडमी को यहाँ पर और मेरे घर वालों को जिन्होंने में सपोर्ट किया, यूथ सर्विस स्पोर्ट JNK के जिन्होंने हमें कैंप लगाया, जिन्होंने हमें फैसिलिटी दी। मेरा नाम नासरुल इस्लाम है और रिसेंटली मेरा मेडल आया है ब्रॉन्ज मेडल 69th नेशनल स्कूल गेम्स में। एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू माय कोच यूथ सर्विस एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट।
سماج کے ضرورت مند اور مفلوق الحال طبقے کے لوگوں کی مدد کرنا اور ان کے معیار حیات میں بہتری لانا ہم سب کی ذمہ داری ہے. پیش ہے اس تعلق سے وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام. ساتھیوں، اسی غریبی نے مجھے جیون بھر کے سبق دیے. اسی غریبی کو دور کرنے کی پریرنا ہماری سرکار کی یوجناؤں کو سوروپ دیا. صاحب ثروت اور آسودہ حال لوگ اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے ان لوگوں کی زندگیوں میں مثبت بدلاؤ لا سکتے ہیں. اس حوالے سے اسٹیٹ ایوارڈ یافتہ استاد جاوید جواد نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، بحیثیت انسان ہماری ایک بڑی ذمہ داری ہے انسانوں کی خدمت. انسانیت وہ رشتہ ہے جو رنگ، نسل اور ذات پات سے بالاتر ہے. اگر ہم کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، بیمار کی مدد کریں، کسی غمگین دل کو تسلی دیں تو یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے. دنیا کو طاقت یا دولت کی ضرورت نہیں بلکہ محبت اور خدمت کی ضرورت ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں کے کام آئیں، ان کے دکھ درد میں شریک ہوں اور اپنی صلاحیتیں انسانیت کی بھلائی کے لیے استعمال کریں. یاد رکھیں، ایک مسکراہٹ، ہمدردی کا ایک بول اور ایک مدد کا ہاتھ کسی کی زندگی بدل سکتا ہے. آئیے عہد کریں ہم خدمت خلق کو اپنی زندگی کا اوڑھنا بچھونا بنائیں. جموں کشمیر میں جی ایس ٹی اصلاحات سے بنیادی سطح پر لوگ مستفید ہو رہے ہیں. ان اصلاحات سے مجموعی طور روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہونے والی متعدد چیزوں اور حیات بخش ادویات کی قیمتوں میں بھی کمی واقع ہوئی ہے. زندگی قیمتی ہے لیکن حیات بخش ادویات کی قیمتیں کچھ مریضوں کے لیے بوجھ بن گئی تھی. جی ایس ٹی اصلاحات نے یہ بوجھ کم کر دیا ہے. سرکار نے 33 حیات بخش ادویات پر جی ایس ٹی ختم کر دیا ہے اور 3 دیگر حیات بخش ادویات اور متعدد طبی و تشخیصی اشیاء پر جی ایس ٹی کو گھٹا دیا ہے. اچھی صحت ہے سب کا حق. جی ایس ٹی اصلاحات، سستی ادویات. جے کے بلائنڈ ویلفیئر ٹرسٹ، ہیومینٹی ویلفیئر آرگنائزیشن اور ضلع پولیس شوپیاں کے اہتمام سے آج سے شوپیاں میں قوت بینائی سے محروم کھلاڑیوں کے لیے یو ٹی سطح کا 2 روزہ کرکٹ ٹورنامنٹ شروع ہوا. جے کے بلائنڈ ویلفیئر ٹرسٹ سری نگر کے چیئرمین شوکت احمد لون نے جانکاری دی ہے کہ اس ٹورنامنٹ میں قوت بینائی سے محروم کھلاڑیوں پر مشتمل 3 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں. ٹرافی ٹور کے تحت ہاکی مینز جونیئر ورلڈ کپ 2025 ٹرافی آج جموں کے ہکو اسٹیڈیم پہنچائی گئی. اس موقع پر یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس کی کمشنر سیکرٹری یشا مڑگل بھی موجود تھیں. قومی گیت وندے ماترم کے 150 برس مکمل ہونے کی مناسبت سے جموں پولیس نے سول انتظامیہ اور محکمہ اطلاعات کے اشتراک سے گاندھی نگر جموں میں ایک تقریب کا اہتمام کیا. ایس پی ساؤتھ جموں کی صدارت میں منعقدہ اس تقریب میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی کئی شخصیات نے شرکت کی. موسم محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے. سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17.1 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت -1.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 26.4 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 10 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا. خبروں کا اگلا بلیٹن آکاشوانی سے کل صبح 7:45 پر کشمیری میں نشر ہوگا. ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.